बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अजीज़ लाहौरी। मेरी काफ़ी अरसे से ख्वाहिश थी। माशाल्लाह ये उस वक्त स्टूडेंट थे इधर ब्लॉक 17 में, जो गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज है। तो फिर बाद में इनका एक्सीडेंट हो गया। अभी मैंने देखा तो बड़ा सीरियस एक्सीडेंट इनका हुआ था, टांग का। मैं ये समझता रहा, देखें गलतफहमी ये होती है, मैं ये समझता रहा कि शायद इनके पास टाइम नहीं है, या मतलब ये मेरे पास आके इंटरव्यू देना नहीं चाहते। लेकिन आज जब ये मेरे पास आए और आके मुझे अपनी टांग दिखाई तो मेरी सारी गलतफहमियाँ दूर हो गई और मेरे दिल में इनका एहतराम और ज़्यादा बढ़ गया। तो आज मेरे मेहमान हैं मोहम्मद ज़ीशान लिगारी। मोहम्मद ज़ीशान लिगारी माशाल्लाह बहुत ही अच्छा बच्चा है, क्योंकि हमारे बच्चों जैसा है ये। और इसके जो सरगर्मियां हैं पढ़ाई के अलावा, पढ़ाने के अलावा सोशल लेवल पर भी बहुत ज़्यादा हैं। ये डिटेल आपको ख़ुद बताएंगे। और आज मैं इत्तेफाक से घर बैठा हुआ था, अगर ये 5 मिनट लेट आते तो मैं घर से निकल जाता। तो फिर मैंने कहा चलो मौका है, मैंने फिर इनको बिठा लिया, तो इनसे गपशप करेंगे इंशाल्लाह। तो ज़ीशान अपने बारे में थोड़ा सा बताएंगे। पहले तो सर शुक्रिया कि आपने मुझे इनवाइट किया, और मैं बदकिस्मती समझे कि मैं उन दिनों आपके पास हाज़िर नहीं हो सका, बल्कि आपसे भी हमें बहुत कुछ कॉमर्स कॉलेज में सीखने को मिला है जब उसमें कंपटीशन होते थे। सर इस टाइम जो है मैंने डिग्री मुकम्मल की है 2024 में, BS उर्दू की। 2 रिसर्च आर्टिकल मेरे पब्लिश हैं। एक नात के ऊपर है, क्योंकि मेरा अपना BS का जो रिसर्च प्रोजेक्ट था वो भी नात के ऊपर था। तो एक ज़रबुल अमसाल के ऊपर है। इसके अलावा 165 के करीब आर्टिकल हैं वैसे उर्दू लिटरेचर के ऊपर, जिन्हें उर्दू नोट्स की वेबसाइट रेख्ता और विकीपीडिया के ऊपर जो है वो शाये हुए हैं। इसके अलावा दर्स व तदरीस से मेरी वाबस्तगी है, और सोशल एक्टिविटीज़ जो है मेरा वो जो बैकग्राउंड है सोशल एक्टिविटीज़ का, वो खालिस्तान डॉक्टर इमरान लोधी की वजह से है। उनके साथ मेरा बड़ा भाइयों जैसा ताल्लुक़ है, और वो ही इन एक्टिविटीज़ में हमें प्रमोट करते हैं, और जब भी उनके पास कोई प्रोजेक्ट आता है तो फ़ौरन हमें देते हैं, और ये उनके ट्रस्ट का हमारे लिए मज़हर है। ये जो मेरा एक्सीडेंट हुआ था पिछले साल, ये फ़ी सबीलिल्लाह सहरी चलाते थे हमारे दोस्त, हम शेल पम्प के बिल्कुल नज़दीक हुज़ैफ़ा कासमी हमारे दोस्त हैं, उनकी क़ियादत में साद यासीन अब्बासी हैं। वो मैं जा रहा था तकरीबन 2:30 बजे फुटपाथ के ऊपर। जब मैंने रोड क्रॉस किया उस वक्त कोई नहीं था। अच्छा। जो बाइक मुझे आके लगी थी वो फुटपाथ के ऊपर आके लगी थी, और खैर बहुत बुरा जो है तकरीबन मैंने आप पैदल थे? जी बिल्कुल, मैं पैदल था फुटपाथ के ऊपर, और फुटपाथ का वो हिस्सा जो मन का किनाल की तरफ है, और मेरे तसव्वुर में भी नहीं था कि वहाँ पे आके कोई बाइक लग सकती है। तो मैंने 2 मरतबा जो है इससे सर्जरीज़ कराई हैं। पहली सर्जरी में डॉक्टर्स की गफलत थी, डॉक्टर इमरान हैदर की। फिर दूसरी मरतबा जो है मैंने डॉक्टर बशीर से ऑपरेशन कराया है, वो बड़ा कामयाब हुआ है, और आज उसी की वजह से जो है मैं चल रहा हूँ। जी डॉक्टर बशीर किसरानी। अच्छा। किसरानी मेडिकल कम्प्लेक्स में उनके साथ। तो ये कुछ सर है मेरे बारे में। अच्छा माशाल्लाह। तो अदब के हवाले से माशाल्लाह आप कुछ थोड़ा सा बताएंगे? सर अदब के हवाले से एक तो मैं शख्सी खाके लिखता हूँ। अच्छा। हाल ही में एक मेरा ड्रामा एक अखबार है मेरी पहचान मेरा पाकिस्तान जो है, पहचान न्यूज़ जो है, उसमें दरियाए सिंध के दर्द के नाम से एक ड्रामा जो है, बल्कि मैं आपको अभी भेजूँगा भी सही, वो शाये हुआ है। उसके अलावा मेरे आर्टिकल जो है मुख्तलिफ़ अखबारों में छपते रहते हैं, और मेरे इस चीज़ के पीछे ना सबसे बड़ा किरदार मुमताज़ शाह साहब का है या फिर आफ्ताब सिराई साहब का है। अच्छा माशाल्लाह। क्योंकि आफ्ताब सिराई साहब ने कॉलेज में आके पहली दफ़ा जो है वो रिसाला दमान शाये किया, और मुझे जो है उन्होंने उस रिसाले का उर्दू स्टूडेंट पोर्शन जो है उसका मुदीर जो है उन्होंने बनाया था। तो फिर वहाँ से चली उस रिसाले के अंदर मेरा अपना मजमून भी है, बहुत तल्ख बंद है मज़दूर के औकात। हाल ही में तालिब नज़र राइटर फोरम वालों की तरफ से आपने देखा है
ایوارڈ جو 18 مئی کو جو ملنا ہے مجھے ایوان اقبال میں، اچھا ڈی جی خان ڈویژن میں واحد ہوں جس کی جو ہے نامزدگی ہوئی ہے. تو یہ سب اساتذہ کا کرم ہے اور والدین کا ہے اور میرے مرشد ممتاز شاہ صاحب کا بڑا کرم ہے. اچھا ماشاء اللہ. دیکھیں یہ جو ہوتے ہیں نا تابع دار اوبیڈینٹ بچے، وہ اس طرح ہوتے ہیں. ممتاز شاہ صاحب کا جس طریقے سے انہوں نے ذکر کیا، جس طریقے سے آفتاب سرائی صاحب کا ذکر کیا، اور یہی اثاثہ ہیں اساتذہ کرام کا. تو وہ بھی پراؤڈ فیل کرتے ہوں گے کہ اتنا ماشاء اللہ تابع دار اسٹوڈنٹ، اچھا اسٹوڈنٹ ان کا ہے. اچھا سوشل ایکٹیویٹیز میں مطلب کون سے فیلڈ جو ہیں جس میں آپ کام کرتے ہیں؟ سر ایک تو یہ ہے کہ ہم بنیادی طور پہ جو کام کرتے ہیں وہ شجرکاری کے اوپر کام کرتے ہیں. تقریباً آپ یہ آرٹ کونسل میں چلے جائیں، یہاں سے پہلے تو ڈاکٹر عمران لودھی صاحب خود ایکٹیو تھے، لگاتے تھے. جب ہم نے انہیں جوائن کیا تو 2000 غالباً یہ ان کی ایک بڑی بیٹی ہے، ان کی پیدائش کے موقع پہ اوپر ہم نے پودے لگانا شروع کیے تھے. ڈاکٹر عمران لودھی صاحب کے آپ آرٹ کونسل میں چلے جائیں، جتنا بڑا جنگل ہے یا ای لائبریری کے ساتھ یا مختلف جگہوں پہ وہ ہم نے کیے. اسی سال اربن فارسٹ میں ہم نے کوئی 8000 کے قریب پودے لگائے ہیں، جن میں مختلف کالجز ہیں، سکولز ہیں، ہاسپیٹلز ہیں، غازی یونیورسٹی ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ آپ چلے جائیں اگر ان اداروں میں، کبھی ڈی ایچ کیو میں، کبھی اس میں سردار فتح محمد انسٹیٹیوٹ میں، آپ کو وہ پودے سرسبز و شاداب نظر آئیں گے، کیونکہ ہم نے ان کا فیڈ بیک جو ہے رکھتے ہیں. اور ہمارے پاس جیو ٹیگنگ ہے، اس کے ذریعے ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے اتنے پودے اس جگہ پہ لگائے تھے اور اب اتنے جو ہے وہ ہیں. اس کے علاوہ جو ہے سیلاب ہے، آپ نے دیکھا ہے 2022 میں آیا، بہت بڑا اس میں کام کیا ہے. اور ڈاکٹر صاحب نے جو میرے ذمہ لگائے ہوئے تھے کہ یہ پائیگاں اور اس کے اندر جتنے موضوع ہیں وہ تھے، ان کے اوپر میں کام کر رہا تھا، لیڈ کر رہا تھا. تو یہ ان کا اور ہمارے دوست ہیں ملک سلیم بھٹا صاحب، وہ میرے والد صاحب کے بھی دوست ہیں ملک سلیم بھٹا صاحب. تو ان کی رہنمائی میں میرے دوست ہیں سعد یاسین عباسی، ان کی رہنمائی میں جو ہے ہم یہ کام کرتے رہتے ہیں. آج کل جو ہے ہمارا فوکس صرف شجرکاری کے اوپر ہے، کیونکہ درخت ہیں تو جہان ہے، ادروائز کوئی دوسری چیز نہیں ہے سر اس میں. اور جیسے انہوں نے ذکر کیا ملک سلیم بھٹا صاحب کا، تو وہ بھی ماشاءاللہ بہت سوشل ورکر ہیں. جی بالکل. اور درختوں کے حوالے سے بھی ان کی بڑی ایکٹیویٹیز ہیں. اس کے علاوہ وہ جو مختلف مشاعرے ہوتے ہیں وہاں پر بھی وہ جاتے ہیں. اور پھر جو ثقافتی لوگ ہیں ان سے تعلق رکھنا، ملک سلیم بھٹا صاحب کی بہت خدمات ہیں اس سلسلے میں. اچھا فیوچر پلاننگ کیا ہے آپ کی؟ سر میرا ارادہ ہے کہ ایک تو میں پی پی ایس سی کی تیاری کر رہا ہوں اردو لیکچرر کے حوالے سے. دوسرا میرا ایم فل کا ارادہ ہے کہ میں نے پہلی فرصت جیسے ہی داخلے شروع ہوتے ہیں میں نے سب سے پہلے ایم فل میں ہی داخلہ لینا ہے. میرا فیوچر اسی میں ہے کہ میں نے درس و تدریس کے شعبے سے ہی وابستہ رہنا ہے، کیونکہ اس کے سوا کوئی یہ واحد شعبہ ہے جس میں عزت بھی ہے، وقار بھی ہے اور پیسہ بھی ہے اگر آپ کے پاس سبجیکٹ گرپ ہے تو اسی چیز میں ہمارا مستقبل ہے اور میں اسی میں دیکھتا ہوں کہ پڑھنے اور پڑھانے میں. صحیح. لیکن میری سجیشن یہ ہے کہ آپ سی ایس ایس کی بھی تیاری کریں ساتھ، کیونکہ پاکستان میں اس وقت جو سپیریئر سروسز ہیں ان کی بہت زیادہ وہ ویلیو ہے. بہت ساری دعائیں آپ کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی کی تمام کامیابیاں اور تمام خوشیاں دے. کوئی بریفلی کوئی میسیج دینا چاہیں نیو جنریشن کے، کیونکہ نیو جنریشن بہت مایوس ہے، اس طرح کے حالات بنے ہوئے ہیں. جن کے پاس نوکریاں ہیں ان کو نوکریوں سے مطلب نکال رہے ہیں، اور پھر جو حالات بنے ہوئے ہیں وہ بڑے مطلب پیسمسٹک ہیں. تو آپ اس سلسلے میں کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ علامہ اقبال کے ایک شعر کا ایک مصرع آپ کو میں بتاتا ہوں، اس میں بہت پیغام ہے کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی. تو امید رکھنی چاہیے، کیونکہ امید پہ دنیا قائم ہے. آپ نے امید نہیں ہارنی اور محنت کرنی ہے. میں آپ کو بتاؤں سر، میں نے ایز اے انویجیلیٹر جو ہے اکیڈمیز کے اندر کام شروع کیا تھا ٹیسٹوں کی نگرانی پہ، اور تقریباً 2 سال 3 سال یہی کام کرنے کے بعد تب جا کے چھوٹے چھوٹے اداروں میں ہمیں پڑھانے کا موقع ملا. اب ہم جو ہے اپنے اساتذہ کی بدولت جو ہے ان جگہوں پہ پہنچ چکے ہیں. اور میں نے خاص طور پہ ایک چیز ذکر کرنا بھول گیا ہوں کہ ہمارے استاد عمران حیدر جتوئی صاحب، بنیادی طور پہ میں نے پیپر مارکنگ اور
पढ़ाना उनसे भी सीखा है। अच्छा अच्छा अच्छा। उनके साथ भी मेरा भाइयों जैसा ताल्लुक़ है। वो भी रहनुमाई करते रहते हैं और रिसर्च की तरफ जो है मैं उनकी वजह से आया हूँ, क्योंकि वो ख़ुद रिसर्च कर रहे थे अपने एमफिल की थीसिस की, और फिर हमें भी शौक़ लगा कि जी हम भी करते हैं, तो इस उसमें हमारे भी 2 आर्टिकल जो है पब्लिश हो गए। तो एक शेर है कि सर जिसके ऊपर मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा उन लोगों के लिए, जो यकीन की राह पे चल पड़े उन्हें मंज़िलों ने पनाह दी, जिन्हें वसवसों ने डरा दिया वो कदम कदम पे बह गए। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक्स लॉर्ड, वंडरफुल थैंक्स, थैंक यू वेरी मच। प्लीज़ सब्सक्राइब माय YouTube channel. Thanks a lot.